पर्दा पोशी कर सकें, और ये पर्दा पोशी होनी नहीं है। अवाम अब शऊर में आ चुकी है, इंशाअल्लाह कौम जाग उठी है और वो अपना हक लेना जानती है और हक लेकर रहेंगे। लतीफ़ खोसा साहब, आप सीनियर कानूनदान हैं, माजी में आपने तहरीकों को लीड किया हुआ है। ये सारे मामलात एक मरतबा फिर जजेस, जुडिशरी और वकला जो हैं वो पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी की तरफ लेके जाएंगे, या फिर ये भी खुडे लाइन हो जाएंगे तमाम तर? नहीं, बिल्कुल नहीं खुडे लाइन होगा। देखें, एक तो ये है कि निज़ाम अदल को जंजीरों में जकड़ कर रख दिया है एग्जेक्टिव और इस्टेब्लिशमेंट ने, और इसलिए एग्जेक्टिव और इस्टेब्लिशमेंट और चंद ये जो लुटेरे हैं, डाकू, और जो इस मुल्क पर चौथी मरतबा फिर कब्जा करके तो जो है इसका निचोड़ने आ रहे हैं, दोबारा आ गए इक़्तिदार में मुसल्लत हो गए हैं, जिनको कोई अवाम से सरोकार नहीं है, कोई धरती माँ से प्यार नहीं है। इनको अपनी दौलतें, अपनी ताकत और अपना जो है लूट मार करके लंदन में फिर ये चले जाएंगे। तो ये इसलिए ये काम चलेगा नहीं। अब अवाम ने अपना जो है 8 फरवरी को बड़ा वाज़ेह तौर पर दो टोक जो है फैसला दे दिया है कि अब वो किसी और की डिक्टेशन पर कोई हुकूमत नहीं बनने देंगे, ना ही ममलकत खुदादाद पाकिस्तान किसी पर जो है किसी को कब्जा करने देंगे। तो ये गलबा नहीं हो सकेगा। अच्छा खोसा साहब, आज बुशरा बीबी ने फिर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि उनके खाने में हर चीज जो है वो डाला जा रहा है, जिसकी वजह से उनकी जो सेहत के ऊपर जो है मुतासर हो रही है, उनकी सेहत। इस हवाले से क्या कहेंगे, ये क्या चीज़ें हैं कि खान साहब को तोड़ने के लिए ये सारी चीज़ें की जा रही हैं? साथ में ये भी ऐड कर दीजिए कि आज की समाअत के बाद आपको क्या लग रहा है, खान साहब ईद से पहले रिहा हो जाएंगे? देखें, बिल्कुल हो जाना चाहिए। अब ये तो 1 या 2 तारीखों, 2 दिनों की बात है जो खान साहब का ये जो साइफर वाला मुकदमा है। कल इंशाअल्लाह अल कादिर वाले केस में मैं इसको कंक्लूड कर दूंगा। यहाँ कल इंशाअल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है कि अल कादिर ट्रस्ट वाले केस में खान साहब की ज़मानत हो जाएगी। बुशरा बीबी तो पहले ही उसमें ज़मानत पर मौजूद है, तो खान साहब की हो जाएगी। साइफर वाला रह गया, ये 2 दिन की बात है, 2 दिन। हाँ, तो ये इनसे और क्या तवक्को है? जो जाली हुकूमत आई है, वो जाली हुकूमत अपने आप को तसल्लुत रखने के लिए, अपना तसल्लुत बहाल करने के लिए और ज़्यादा खाइफ करने की कोशिश करेगी। ये हुकूमत कर रही है। ओ भाई, और नहीं तो जाली मैंडेट वाली हुकूमत, जो ये हुकूमत इसको कहेंगे। देखें, जो डाका मार के अवाम के मैंडेट को डाका मार के गासिब हो, वो हम हुकूमत नहीं मानते। नहीं, जजेस को धमकियां हुकूमत दे रही है। मुझे नहीं पता कौन दे रही है या दिला रहे हैं। जाहिर है वही दिला रहे होंगे जिनको मुसल्लत ये कब्जा जो है उनको तवालत देने का मकसूद है, क्योंकि उनको तो कोई हक नहीं है। हम नहीं मानते हैं कि खुद प्राइम मिनिस्टर अपने हल्के से हार के और वज़ीर आज़म बना दिया जाता है। अवाम पर गासिब नहीं है तो और क्या है? घुस बैठिए, इसमें इतने 100 बंदा घुस बैठिए है जो अवाम का मैंडेट चोरी करके फॉर्म 47 के ज़रिए लाया गया है। और फिर अभी जो हमारे हैरानी होगी आपको, रीकाउंटिंग की आड़ में 11 हज़ार ठप्पे डबल मार के और इन्होंने वो किया है। मैं तो कहता हूँ कि रिज़ल्ट को तब्दील करने वालों को भी आर्टिकल 6 में आना चाहिए। चाहे वो बताएं ना, एक को अंदर करें, एक असिस्टेंट कमिश्नर या डिप्टी कमिश्नर को अंदर करें, वो बताएगा कि उसने किसके कहने पर ये जो है डबल स्टैंपिंग की है, और अगर किसी और के कहने पर की है तो भी कोई जवाब नहीं है, तो भी उसको जो है ये बच्चा नहीं है जो इस तरह से उसको पकड़ के तो आप उससे कुछ करवा लें। अच्छा खोसा साहब, ये बता दीजिएगा, जैसे आपने कहा कि तसद्दुक जिलानी साहब ने बड़ा अच्छा किया है कि वो बाहर हो गए इस केस से, तो पहले तो उनसे मुशावरत के बाद ही उनका नाम इसमें डाला गया था, तो पहले ठीक थी या अब ठीक हैं? ये तो उनसे पूछिएगा जो आपके लॉ मिनिस्टर साहब फरमा रहे हैं कि उनसे पूछा गया था। अगर पूछा था उनसे तो फिर ये आपने तो फैसला पहले ही दे दिया हुकूमत ने कि इन्होंने इनअप्रोप्रिएट लिखा था। आपने तो उसको रिजेक्ट करके कंडेम कर दिया इन 6 जजेस के ख़त को। आपने तो इन 6 जजेस को उल्टा मुल्ज़िम के कटहरे में खड़ा करके दे दिया। ये कैबिनेट सारी ने ये किया, और फिर टर्म्स ऑफ रेफरेंस में भी आपने जो है इस तरह की बनाई कि बजाय इसके कि इंसाफ के ऐवानों से ये असरात ख़त्म हो, आपने तो उल्टा उन जजेस को जो है उस कटहरे में खड़ा कर। तो जाहिर है कि एक बाज़ अमीर शख्स जो है वो तो इस किस्म के साजिश का हिस्सा नहीं बन सकता है। तो तसद्दुक जिलानी साहब ने अब अगर यू टर्न लिया है, या उन्होंने जब ये देखा कि आवाम का प्रेशर है, आपका प्रेशर है, सारी दुनिया कह रही है कि ये 6 जजेस का एक रिटायर्ड जज जो है सुनेगा, तो जाहिर है उनको भी एहसास हुआ। वो चीफ जस्टिस रहे हैं, वो चीफ जस्टिस रिटायर्ड, वो 6 सर्विंग जजेस को बुला के उनसे बयान ले सकता है कभी? ये ऐसा भी कभी हुआ है?
سو اس لیے سپریم کورٹ ہی فل کورٹ جو ہے وہ اس معاملے کو کر سکتی ہے. ابھی بھی ہمیں 7 ججز پر اعتراض ہے. خدا را فل ججز بیٹھیے گا تاکہ ایک ہی دفعہ یہ جو اثرات ہیں، یہ پاکستان جب سے بنا ہے معاف کیجیے ہو رہا ہے. 45 سال بعد سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ بھٹو کو پھانسی غلط دی گئی ہے. 45 سال لگائے انہوں نے اور اس میں بھی نام آیا. پھر خود اصغر خان کے کیس میں نواز شریف نے 60 لاکھ روپیہ لے کر 60 لاکھ روپیہ لیا. وہ دورانی جو اس وقت کے تھے، اسد دورانی DGISI، اس کا بیان لکھا ہوا ہے. وہ 2013 سپریم کورٹ PLD 2013 سپریم کورٹ پیج 1 صفحہ نمبر 1 سارے پردہ نشینوں کے نام بھی دیے ہوئے ہیں جنہوں نے پیسے لیے. ISI نے وہ بنایا سارا. تو ISI اسٹیبلشمنٹ تو پہلے ہمیں 7 ججز پر اعتراض ہے. خدا را فل ججز بیٹھیے گا تاکہ ایک ہی دفعہ یہ جو اثرات ہیں، یہ پاکستان جب سے بنا ہے معاف کیجیے ہو رہا ہے. 45 سال بعد سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ بھٹو کو پھانسی غلط دی گئی ہے. 45 سال لگائے انہوں نے اور اس میں بھی نام آیا. پھر خود اصغر خان کے کیس میں نواز شریف نے 60 لاکھ روپیہ لے کر 60 لاکھ روپیہ لیا. وہ دورانی جو اس وقت کے تھے، اسد دورانی DGISI، اس کا بیان لکھا ہوا ہے. وہ 2013 سپریم کورٹ PLD 2013 سپریم کورٹ پیج 1 صفحہ نمبر 1 سارے پردہ نشینوں کے نام بھی دیے ہوئے ہیں جنہوں نے پیسے لیے. ISI نے وہ بنایا سارا. تو ISI اسٹیبلشمنٹ تو پہلے کب سے کری اس ملک میں نظام عدل کو یرغمال رکھ کر فیصلے کروا رہی ہے، اور حتیٰ کہ ایک حد العزیز پرائم منسٹر کو پھانسی تک دے دی گئی، جو انہوں نے بھی تسلیم کیا غلط دیا گیا. اسی طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو فیصلہ دیا تھا فیض آباد دھرنے کا، اس میں بھی ISI کا اس میں بھی کردار جو ہے انہوں نے اس کا احاطہ کرتے ہوئے ہدایات دی تھی. وہ بھی رپورٹڈ ججمنٹ ہے. وہ بھی اس پر کیا عمل ہوا آج تک؟ کوئی جو انہوں نے خد و خال دیے تھے اور ہدایات دی تھیں، کیا اس پر عمل ہوا؟ کسی کو مورد الزام ٹھہرایا گیا؟ اسی طرح جو عمران خان کو بایو میٹرک کمرے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایجنسیز نے جا کر اس کو گرفتار کیا اور اغوا کیا، اور جو ہے وکلاء کو مارا اور عملے کو مارا اور جو ہے توڑ پھوڑ کی، اور سپریم کورٹ نے کہا غیر آئینی طور پر آپ نے کیا ہو، اور ایوان عدل میں گھس کر، یعنی ایک سینکچوری آف جسٹس میں گھس کر کیا. کون سے ایجنسی کے بندے کو جو ہے سزا ہوئی؟ کس کو جو ہے وہ کیا گیا؟ تو یہ چوہے بلی کا کھیل ختم ہونا چاہیے ایک ہی دفعہ، اور انصاف تبھی پوتر ہوگا، تبھی جو ہے یہ قابل قبول ہوگا جب ایجنسیز کی انٹرفیئرنس ختم ہوگی. اور اگر یہ ایک ہی دفعہ آپ نے اس پہ بھی اگر بیٹھ گئے، آپ سپریم کورٹ نے نہ کیا انصاف، تو پھر وردی والوں کو بٹھا دو، پھر آپ کی ضرورت ہی نہیں. اچھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج اپنا YouTube چینل بنانے کا اعلان کیا. وہ کہتے ہیں خبریں یہ ساری فیک دیتے ہیں، صحافیوں کا کوئی حال نہیں ہے. وہ مجھے تو بھائی کہتے تھے کہ میں ٹی وی دیکھتا نہیں ہوں. آپ نے دیکھا سنا نہیں تھا جب میں نے کہا کہ جی وہ سارا چینل جو ہے، سارا سوشل میڈیا جو ہے، اس پہ آپ مجھ سے کہتے ہیں کہ جی ثبوت دیں اور شواہد دیں اور کس کو اٹھایا گیا، کس کو اغوا کیا گیا. اور میں نے کہا تو کہتے ہیں میں تو دیکھتا ہی نہیں ہوں. وہ تو کہتے ہیں ٹی وی، اور دوسرے ہی دن جو کہتے ہیں ادھر جا کے ٹی وی پہ تو جا کے بڑا بولتے ہیں آپ لوگ، تو پھر دیکھتے نہیں ہو. یہ معاف کیجیے گا، کیا مشورہ دیں گے یہ تضاد بیانیہ نہ کریں تو بہتر ہے. کھوسا صاحب کیا مشورہ دیں گے قاضی صاحب کو، کیسے YouTube چلائیں؟ انصاف کریں، اپنا نظام عدل کو ٹھیک کریں، نظام عدل کو ٹھیک کریں، ملک ٹھیک ہو جائے گا. انصاف ملے گا لوگوں کو. انصاف، آپ اس وقت باپ ہیں، پیٹر فیملیس باپ ہوتا ہے نظام عدل کا چیف جسٹس جو ہے. اگر باپ جو ہے یہ نہیں کرے گا، اصلاح نہیں کرے گا، تو پھر وہ خانوادہ کیسے پھلے پھولے. کہا یہ جا رہا ہے کہ ملازمت میں توسیع